ज़िंदगी से ऐसे अबवाब को डिस्कस करते हैं जिनको फॉलो करने के बाद आप अपनी ज़िंदगी को दरख्शिंदा बना सकते हैं। आइए इल्म की दुनिया के साथ हुजूर की बातें करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ प्रोफेसर रफ़रफ़। सीरत-उन-नबी के हवाले से आज तीसरे प्रोग्राम के साथ इल्म की दुनिया के प्लेटफॉर्म से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एज़ अ कामयाब कारोबारी शख्सियत। ख़वातीन हज़रात, ये वो पहलू है कि जिसमें हमारी जो कारोबारी कम्युनिटी है वो बहुत लैक करती है। देखिए, आज एंटरप्रेन्योरशिप पे कितना ज़ोर दिया जा रहा है। आपको पता है कि दुनिया इस्लाम में जो एंटरप्रेन्योरशिप का बेसिक कॉन्सेप्ट था वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया, जिसका मतलब ये है कि नौकरी लेने वाले नहीं देने वाले बनो। आज हम हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमुन नबीन के इस उसवे को अपनाते हैं तो हमारा माइंडसेट ही चेंज हो जाएगा। आज हम जितनी भी अपने बच्चों को तालीम दिलवाते हैं, अच्छे से अच्छा पढ़ाते हैं, यहाँ तक कि औरतें जेवर क्या बाज़ औक़ात घर तक बेच देते हैं बच्चे की आला तालीम के लिए। करते क्या हैं? फिर उसको बनाते नौकरियाँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कारोबार के बारे में जो तहफ़्फ़ुज़ दिया इसको, अल्लाहु अकबर। आपने फरमाया रिज़्क़ के 10 में से 9 हिस्से तिजारत में। तो इसका मतलब क्या है कि वो लोग जो तिजारती लेन देन करेंगे वो ज़्यादा फ़ायदे में रहेंगे। वो जो आपने कहानी तो नहीं, वाक़या है असली, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक शख्स बड़ी मजबूरी की हालत में आया कि या रसूल अल्लाह, मेरे पास तो खाने को कुछ नहीं है। आपने लोगों से ये नहीं कहा इसकी मदद करो, ना जेब से मदद की, उससे पूछा कि तुम्हारे पास क्या है। उसने कहा जी एक रस्सी है, एक प्याला है और एक कंबल है। आपने वो मंगवाया, सहाबा से कहा इसको ख़रीद लो, और जो पैसे मिले उसे कहा जाओ एक कुल्हाड़ी और एक रस्सी ख़रीद के लाओ। जब वो लेके आया तो उसमें लकड़ी का दस्ता आपने अपने दस्ते मुबारक से लगा दिया और कहा जाओ लकड़ियाँ बेचो, काटो और बेचो। फिर कुछ दिनों के बाद आया तो उसने कहा जी कि मेरे हालात भी बेहतर हैं और मेरे पास इतने दिरहम जमा भी हो गए। ये वाक़या तो आपने सुना होगा। हमारी कारोबारी बरादरी आज बिलीव करती है कि सच बोल के कामयाबी हासिल नहीं की जा सकती। आज झूठ बोले बगैर गुजारा नहीं है। ये उन्होंने अपना माइंडसेट बना लिया है, इसलिए कामयाबी नहीं। एक बात याद रखिए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अपने तिजारती काफ़िला इंडिपेंडेंटली बढ़ा, हज़रत खदीजा का माल लेकर गए, तो उससे पहले पूरी हिस्ट्री में कभी इतना मुनाफा नहीं हुआ था जितना उस दफ़ा हुआ। आप सोच सकते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 नंबर माल बेचा होगा, मिलावट की होगी, नाउज़ुबिल्लाह झूठ बोला होगा, सच बोला और इतना मुनाफा कमाया कि उससे पहले उसकी कोई मिसाल ही नहीं मिलती है। क्या मतलब है इसका? कि सच बोल के भी कारोबार हो सकता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस सुन्नत को पूरा कीजिए। मैं आपको एक बड़ी क्रूड सी एग्जाम्पल देता हूँ। आप अपने बच्चे को या मुलाजिम को कहते हैं कि यार वो फलां दुकान पे जाना, वो दुकानदार थोड़ा बदतमीज़ है, दूर भी है, यार वो कुछ चीज़ थोड़ी महंगी भी देता है, लेकिन उसकी चीज़ होती ठीक है, माल उसका 1 नंबर होता है, वो मिलावट नहीं करता, वो झूठ नहीं बोलता, तो हम वो चीज़ कितनी दूर से ख़रीदने चले जाते हैं। सर, आज के जदीद दौर में इसको ब्रांडिंग कहते हैं। जो सबक हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले दिया, आप एक खुली चाय की पत्ती किसी आम लिफाफे में दुकानदार आपको देता है, वो कहता है बड़ी अच्छी है, वो कहता है कि जनाब ये सस्ती भी है, वो ये भी कहता है कि जनाब टेस्ट करके फिर पैसे दे देना, या पसंद ना आए तो वापस कर देना। उसके बावजूद आप उसको प्रेफर नहीं करते हैं। आप उसे प्रेफर करते हैं जो एक ब्रांडेड चाय की पत्ती का डिब्बा आप ले रहे होते हैं, जो भी बड़े ब्रांड हमारे यहाँ हैं। आप बाज़ औक़ात जो वो पैसे वापस करता है वो भी नहीं गिनते हैं। क्यों?
آپ کا مائنڈ سیٹ ہوتا ہے کہ اس میں غلط بیانی نہیں ہے، اس میں جھوٹ نہیں ہے، تو یاد رکھیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تجارت میں یہی سبق سب سے پہلے دیا ہے۔ ملاوٹ سے منع کیا۔ جو لوگ ملاوٹ نہیں کرتے، آپ کو پتہ ہے کہ ملاوٹ والا دودھ سستا ہے، دوسرا دودھ مہنگا ملتا ہے۔ صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اسوہ بنانے کی ضرورت ہے۔ اچھا، میرا یہ بائی دی وے سبجیکٹ بھی ہے سیرت اور انٹرپرینورشپ اور کاروباری شخصیت کے طور پہ، تو آپ کے علم کے لیے 2-4 بڑی اہم باتیں آپ سے شیئر کرتا ہوں۔ آپ نے بی پیئر کا کانسیپٹ سنا ہے؟ کیا ہوتا ہے؟ بی پیئر ہوتا ہے جب فیکٹری سے ایک مال نکلا ہے تو اس میں کہیں چھوٹا موٹا نقص رہ جاتا ہے، تو اس کو کیا کرتے ہیں؟ الگ سستا بیچتے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ جیسے آپ یہ مشہور برانڈ کسی بھی چیز کا لے لیں تو اس کا بی پیئر آپ کو سستا مل جاتا ہے، چھوٹا موٹا نقص ہوتا ہے، بعض اوقات نظر بھی نہیں آتا۔ اس عمل کی بنیاد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب سے پہلے رکھی تھی۔ جی، ایک دفعہ تجارت کے لیے آپ نے کھجوریں خریدیں تو وہ بارش سے گیلی ہو گئی۔ آپ نے کیا کیا کہ جو گیلی کھجوریں تھیں ان کو الگ کر دیا، اور جو خشک اور ٹھیک والی کھجوریں تھیں وہ آپ نے الگ کر دی۔ اس کو الگ کرنے سے کیا ہوا؟ جو گیلی کھجور ایک ہی ڈھیر میں سے، ایک ہی وقت میں سے، ایک ہی جگہ سے آئی ہوئی ہیں، سامنے رکھی ہیں، ایک آپ سستی دے رہے ہیں اور دوسری آپ مہنگی دے رہے ہیں، لوگ حیران ہو رہے ہیں۔ تو نیٹ میں سستی دینے کے باوجود جب پیسے کمپائل کیے گئے تو آن ایوریج وہ منافع زیادہ تھا۔ آپ نے حضرت خدیجہ کے معاملے میں بھی یہی سنا نا کہ اتنا منافع کمایا کہ اس سے پہلے کبھی نہیں کمایا۔ تو پھر آپ نے ایک اور بڑی خاص بات کیا فرمائی، یہ ہمیں ڈائریکشن دے دی کہ روز قیامت عرش الہی کے علاوہ کوئی سایہ نہیں ہوگا، اس سائے میں 7 لوگ ہوں گے، 7 سے مراد 7 کیٹیگریز ہوں گی لوگوں کی، جن میں سے ایک دیانتدار تاجر ہوگا۔ تاجر نہیں ہوگا، صرف وہی تاجر ہوگا جو دیانتدار بھی ہوگا۔ تو اس لیے اپنے کاروبار اور بزنس میں، لین دین میں دیانتداری کو لائیے، آپ کے لیے بڑی آسانیاں پیدا ہو جائیں۔ ایک اور چھوٹی سی مثال آپ کو دے دوں، آپ نے ویلیو ایڈڈ سروسز سنی ہیں؟ ویلیو ایڈڈ سروسز کیا ہوتی ہیں؟ یہ کانسیپٹ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا۔ آپ کی ایک حدیث ہے کہ جب کسی کے ساتھ معاملہ کیا کرو تو اس کو جھکتا ہوا دیا کرو، یعنی جو اس کا بنتا ہے اس سے تھوڑا زیادہ دے دیا کرو۔ تو جو ہم کلائنٹ سے اپنے سے پیسے لیتے ہیں جن سروسز کے، اس کے علاوہ اس کو ان ایڈیشن جو چیزیں دے رہے ہوتے ہیں اس کو ویلیو ایڈڈ سروسز ہی کہتے ہیں، اور وہ کانسیپٹ یہاں سے ڈیولپ ہوا۔ اس لیے میری آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت کو سمجھیے، پڑھیے، تلاش کیجیے اور عمل کیجیے۔ صرف سوانح عمری تک رہیں گے تو حقیقت کو نہیں پا سکیں۔ حقیقت کو پانے کے لیے یہ از حد زیادہ ضروری ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آئیڈیالائز کریں اور اپنے لیے آسانیاں پیدا کریں۔ انشاءاللہ بہت بہتری آئے گی۔ بہت شکریہ۔